अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन हज़रात, आज हम आपको वाक़या सुनाने वाले हैं हज़रत उमर बिन्त ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का क़बूल इस्लाम। आप सभी से दरख्वास्त है कि हक़ की बातों को आगे पहुँचाने में हमारी मदद फरमाएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जलीलुल क़द्र हस्ती है जिसे हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से मांग कर लिया। सारे सहाबी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुरीद है, लेकिन जनाब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेरे हुजूर करीम के मुराद हैं। 29 लोग जब ईमान ला चुके थे, 29 में जनाब हजरत अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। जनाब अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ईमान लाना बहुत बड़े हौसले का बाइस और जरिया बना। उस वक्त हमारे आखाए दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ उठाए कहने लगे, ऐ मेरे मौला, एक शेर दिया है, अमीर हमजा एक शेर और अता कर, अब तेरी मर्जी, उमर बिन खत्ताब दे दे या अमर बिन हशाम दे दे। उस वक्त आसमान से आवाज गूंजने लगी, मांग तुझे जो मांगना है, तू किसकी ख्वाहिश रखता है। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर बिन खत्ताब को मांगा। दूसरी तरफ हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ग़ैज़ व ग़ज़ब से भरे अपने हाथों में तलवार लिए ये कहते हुए घर से निकल पड़े कि आज बनी इसराइल का चिराग बुझा दूंगा। अपने घोड़े पर सवार हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ रवाना हुए। रास्ते में एक सहाबी मिले, कहने लगे, ऐ उमर, क्या बात है, सब खैरियत से है, तुम्हारे तेवर कुछ ठीक नहीं लग रहे। उमर कहने लगे, चिराग इस्लाम बुझाने जा रहा हूँ, ये रोज का मसला आज खत्म होने वाला है। सहाबी कहने लगे, पहले अपने घर और अपनी बहन की खबर तो लो, मेरे घर क्या हुआ। सहाबी कहे, तुम्हारी बहन फातिमा भी हुजूर आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम बन चुकी है, वो इस्लाम कबूल कर चुकी है। उसी लम्हा हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने घोड़े का रुख अपनी बहन की तरफ किया। बहन के घर की तरफ गुस्से से चल पड़े। घर पहुंचे, दरवाजा जोर जोर से खटखटाया। अहले खाना समझ गए अब उमर की गरजती हुई जोरदार आवाज है। हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत उमर की बहन को कुरान मजीद पढ़ा रहे थे। उन्हें घर में छुपा दिया गया और बहन ने जल्दी आगे बढ़कर दरवाजा खोला। उमर कहने लगे, तुम क्या कर रही थी, तुमने अपने दीन को छोड़ दिया, तुम साबी हो गई, तुमने बुतों की पुरतरिश छोड़ दी, तुम हमारे दीन से बेदखल हो गई, तुम बेदीन हो गई। हजरत उमर सैयदना इब्न ज़ैद और अपनी बहन को बेतहाशा मारा। बहन का सिर फट गया और दोनों लूलहान हो गए। बहन फातिमा बिन्त खत्ताब बोली, ऐ उमर सुनो, तुम खत्ताब के बेटे हो, मैं भी खत्ताब की बेटी हूँ, तुम्हें जो जुल्म करना है कर लो, लेकिन मैं मोहम्मद अरबी का दामन नहीं छोड़ूंगी। उमर सोचने पर मजबूर हो गए, इस्लाम में ऐसी कौन सी ताकत है जो मेरी बहन के दिल में बिजलियां भर दी। बहन से कहने लगे, बताओ तुम क्या तिलावत कर रही थी, क्या मुझे भी सुना सकते हो। बहन ने कहा, तुम्हें गुस्ल करना होगा। उमर ने जब गुस्ल किया उसी वक्त कहने लगे, आप उमर के दिल से इस्लाम के खिलाफत के तमाम ख्यालात भी धुल गए। हमारे नबी जब राह हक की दावत देने लगे, जो एक अरब के बड़े कबीले कुरैश से ताल्लुक रखते थे, तमाम कबीले वाले आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा के खिलाफ हो गए। उस वक्त हजरत उमर भी इस्लाम के सख्त खिलाफ थे। जब उमर ने कुरान मजीद की तिलावत सुनी और कुरान करीम को पकड़ा, फैसले बदल गए। उस वक्त
حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ اور سعید ابن بن زید اپنے بہنوئی سے کہنے لگے چلو مجھے محمد کے پاس لے چلو۔ دوسری طرف تمام اہل مکہ جو کافر تھے عمر کا انتظار میں تھے کہ کب عمر آئے گا اور ہمیں کب یہ خبر دے گا۔ حضور کو میں نے اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا، لیکن اللہ کی مرضی وہ تھی سبحان اللہ کہ حضرت عمر نے ایمان لائے۔ تمام کافروں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور سوچنے لگی آخر یہ کیسے ہوا؟ عمر تو اسلام کا چراغ بجھانے نکلے، لیکن وہ تو اسلام اور دین کو قبول کر لیا۔ حضرت خباب اسی وقت باہر نکل گئے، کہنے لگے مبارک ہو آج کی دعا قبول ہو گئی۔ حضرت عمر خباب رضی اللہ کو ساتھ لیے زید ابن ارقم کے گھر کی طرف نکل پڑے۔ صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ عمر آ رہا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پہلے ایمان لا چکے تھے، کہنے لگے آنے دو، اگر نیت ٹھیک ہے تو نصیب اچھی ہے، اگر نیت خراب ہے تو اسی کے تلوار سے اس کا سر قلم کر دیں گے۔ حضرت عمر با ادب حضور کے آگے جا بیٹھے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اے عمر ابھی وقت نہیں آیا کہ تم ایمان لے آؤ۔ عمر کہنے لگے یا رسول اللہ اب وقت آ گیا ہے۔ عمر کے لبوں پر کلمہ جاری ہو گیا، کہنے لگے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں ایمان لایا اللہ اور اس کے رسول پر۔ اسی وقت اللہ اکبر کی صدائیں گونج اٹھی، سارے مکہ کی گلیاں گونجنے لگیں۔ تمام صحابہ اکرام بھی خوش ہوئے، آسمان سے جبریل تشریف لائے، کہنے لگے یا رسول اللہ اب آپ خوش ہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں میں خوش ہوں۔ جبریل علیہ السلام فرمانے لگے آسمان کے تمام فرشتے بھی خوش ہیں۔ حضرت عمر حضور سے پوچھے یا رسول اللہ کیا آپ سچے نہیں ہیں؟ ہاں میں سچا ہوں۔ کہا آپ حق پر نہیں ہیں؟ ہاں میں حق پر ہوں۔ کیا آپ اللہ کے دین سچا نہیں ہیں؟ کیا آپ اللہ کے نبی نہیں ہیں؟ حضور کہنے لگے ہاں میں اللہ کا نبی ہوں اور اللہ کا دین سچا ہے، تو پھر ہم چھپ کر عبادت کیوں کریں؟ عمر کا ایمان لانا اسلام کی جیت کا سبب بنی۔ ساری دنیا میں اسلام تیزی سے پھیلنے لگا۔ جو چھپ چھپ کر دین کی دعوت دیتے اب کھلے عام لوگوں میں دین کی دعوت دینے لگے۔ اس کے بعد مسلمانوں کی دو صفیں بنی، ایک صف جس کی قیادت امیر بن حمزہ کرتے اور دوسری صف جس کی قیادت عمر بن خطاب کرتے اور ہمارے نبی دونوں کے بیچ میں چلتے۔ عمر کا ایمان لانا اسلام کی عزت کا باعث بنا، اسلام کے وقار کی علامت بن گیا۔ ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر اچھے لوگوں کا ذکر کرو تو میرے عمر کا ذکر ضرور کر لیا کرو۔ پھر ہوا یوں کہ دنیا بھر میں تیزی سے ایمان پھیلتا گیا، ایک کے بعد ایک ملک فتح کرتے گئے۔ 22 لاکھ مربع میل تک حضرت عمر کی سلطنت پھیلتی چلی گئی اور حضرت عمر وہاں کے اس سلطنت کے بادشاہ بنے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر اسی طرح کی اور بھی مزید ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔